तो फिर फायदा क्या हुआ, नुकसान तो हमें ही हुआ। सही कह रहे, तो सही। ये बड़ी अहम छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी अहम बातें हैं। इंसान जब नौजवान नस्ल हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, बुजुर्ग हो, सबके लिए बातें अहम है, खवातीन हो, सबके लिए बातें अहम है। इन छोटी छोटी बातों को समझना चाहिए। ये जो छोटी छोटी बातें हैं यही अहम बातें हैं, सही। क्योंकि वो कहते हैं ना, कतरा कतरा करके दरिया बनता है, सही समुन्द्र बात, बनता है। सही बात, ये बिल्कुल कतरे हैं, सही, कतरा ही बिल्कुल नहीं होगा तो दरिया और समंदर कैसे बनाएंगे आप। बिल्कुल सही तो ये कहा। कतरे जो है बड़े अहम है, इनको इंसानों ने खो दिया है। इन अहम बातों को इंसानों ने खो दिया है, सही। हमारी नौजवानों ने, हमारे बुजुर्ग ने, हमारे बच्चों ने, खवातीन ने, सही सही ये जो सही। छोटी छोटी अहम बातें हैं इनको खो दिया है। असल चीज जो मैंने कहा, प्लानिंग होती है, हाँ प्लानिंग का तो दूर दूर तक वास्ता ही नहीं रहा है। सही अब होता क्या है, फला काम सुना और करना शुरू कर दिया, ना सही। कोई प्लानिंग, ना कोई रोड मैप, ना कोई तरीका, ना कोई सही माना में शॉर्टकट, बस किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। सही। जब थक गए, थकार कर बैठ गए और क्या नाम है, फिर क्या यार ये क्या हुआ। मैं एक सही छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ, फनी स्टोरी है आसिफ भाई, जी। लेकिन बड़ी नसीहत वाली है। अच्छा। एक जंगल के अंदर जो है ना, वो बंदर होता है, बंदर, और डॉक्टर बन जाता है, सही। और जो है ना वो दवाइयां देना शुरू कर देता है। अब लोमड़ी जो है ना, वो उसके पास जाती है अपने बच्चे को लेकर, सही। बंदर के पास बोलती है, डॉक्टर बंदर, मेरे बच्चे को ना बहुत तेज बुखार हुआ है, अच्छा। आप कुछ करें, इसको दवाई दें। बंदर क्या करता है, बंदर उछलता है, उछलने के बाद एक दरख्त पर कूदता है, भागता हुआ कूदता है, ठीक है, उस पर से दूसरे दरख्त पर कूद कर जाता है, सही। तीसरे दरख्त पर कूद कर जाता है, फिर वापिस आकर बैठता है, बोलता है, लोमड़ी बहन, मैंने बड़ी मेहनत की, बड़ी कोशिश की, सही लेकिन मैं आपके बच्चे के लिए कुछ कर नहीं पा रहा। सही बात, सही ठीक है, बात, सही बात। लोमड़ी बोलती है, कुछ करें, कुछ और मेहनत करें, कुछ देखें। फिर उठता है, खड़ा होता है, एक दरख्त पे कूदता है, दूसरे दरख्त पे कूदता है, तीसरे, चौथे, पांचवें, छह दरख्त पर कूदता है, सांस फूल कर, पसीनों पसीनों होकर फिर आकर बैठ जाता है, बोलता है, लोमड़ी बहन, मैंने बड़ी मेहनत की, बड़ी कोशिश की, लेकिन आपके बच्चे के लिए मैं कुछ नहीं कर पाता। सही बात, सही बात। इतने में क्या होता है, बच्चे को बुखार की वजह से और मजीद तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है। सही। लोमड़ी कहती है, अरे डॉक्टर बंदर, बंदर भाई, इतनी मेहनत आपने की, आप छह दरख्त पर कूदे, आपने पसीने पसीने भी आपको आ गए हैं, और सांस भी आपकी फूल गई, इसके बजाय आप सुकून से उठते, दवाई बनाते और मेरे बच्चे को दवाई दे देते तो वो सही हो जाता। सही बात, सही बात। समझे कुछ आसिफ भाई इस कहानी से? बिल्कुल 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 सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही। यहाँ पर यही हो रहा है, हाँ। यहाँ पर यही हो रहा है, काम करने की कोशिश तो की जा रही है, मेहनत तो की जा रही है, लेकिन वो बंदर की तरह, सही बात, डायरेक्शन कुछ और है, हाँ। लगे हुए कहीं और है, सही। और खूब मेहनत कर रहे हैं, खूब कोशिश कर रहे हैं, और आखिर में क्या होता है, थक जाते हैं, पसीनों में हो जाते हैं, दिल बर्दाश्त हो जाते हैं, और थकार कर बैठ जाते हैं, काम नहीं होता। सही बात। अरे भाई, काम तो जब होगा ना, जब डायरेक्शन सही होगी। सही कह रहे हैं, इतनी मेहनत, इतनी कोशिश, इतनी स्ट्रगल करने के बजाय अगर थोड़ी सी आप प्लानिंग कर लो, थोड़ी सी उसके अच्छे जो सही माना में शॉर्टकट है उनको तलाश कर लो, और किसी सीनियर की सोहबत इख्तियार कर लो जो आपको सही माना में मंजिल तक पहुंचा दे, सही, तो क्या ही मुश्किल है कि आपको मंजिल मिल जाए। सही, सही, तो डायरेक्शन बड़ी अहमियत की हामिल है, कोशिश, मेहनत अपनी जगह है, सही, अल्लाह पर भरोसा अपनी जगह है, हर चीज की अपनी जगह बड़ी अहमियत है, सही, लेकिन इन सबके साथ साथ जो सबसे ज्यादा अहम चीज है वो है डायरेक्शन, सही का सही होना। बिल्कुल सही, बिल्कुल जनाब। आज का ये प्रोग्राम मुस्तकबिल की फिक्र के हवाले से था, और बड़ी सहल हासिल गुफ्तगू की है निजम खान ने, और बड़ी तफसील से आपको हमने बताने की कोशिश की है कि आप, अगर टाइम है ना तो मैं एक छोटी सी और मिसाल देना चाहूंगा। जी जी बोले, बड़ी अहम है ना। जी बोले। जी देखें, एक गांव के अंदर जी बड़ी बेहतरीन स्टोरी है और सबक आमूज जो है ना वो स्टोरी है। सही। एक गांव में क्या होता है कि औरतें काम करती हैं, मर्द काम नहीं करते। सही। अच्छा, औरतें थक हार कर जो है ना वो मस्जिद के इमाम साहब के पास जाती हैं, कहती हैं, इमाम साहब, हमारे मर्द काम नहीं करते, हम परेशान हैं, लेडीज हैं, औरत जाती हैं, क्या करें, सही, आप कुछ करें हमारे लिए। सही। इमाम साहब कहते हैं, जुम्मे के अंदर भेजिएगा अपने मर्दों को मेरे पास। सही। इमाम साहब जुम्मा पढ़ाते हैं, जुम्मे के बयान के अंदर आप ऐलान करते हैं,
جمعے کی نماز کے بعد فلاں پہاڑ ہے اس کی چوٹی پر چڑھنا ہے, جو مرد چڑھے گا اس کو 5,000 روپے انعام. اچھا ٹھیک ہے. ہاں پرانے دور کا واقعہ ہے, پرانے دور کی ایک اسٹوری ہے, تو اس وقت 5,000 بھی بہت ہوا کرتے تھے. ٹھیک ہے. اب مرد سارے چوکنا ہو جاتے ہیں, ارے کیا بات ہے بھائی 5,000 روپے ملیں گے. میدان میں سارے کھڑے ہو جاتے ہیں, امام صاحب اعلان کرواتے ہیں چلو بھائی چڑھنا شروع ہو جاؤ. سارے مرد جو ہے نا وہ ہمت باندھتے ہیں چڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اب ہوتا کیا ہے جیسے پہاڑ کو چڑھنا شروع کرتے ہیں تو ڈر کی وجہ سے جو ان کی ہی لیڈیز ہے جو ان کو کامیاب کرنا چاہتی تھی وہی چیخنا شروع کر دیتے ہیں, ارے بھائی نیچے آ جاؤ گر جاؤ گے مر جاؤ گے چھوڑو نہیں چاہیے ہمیں پیسے نیچے آ جاؤ. تو کیا ہوتا ہے آدھے لوگ اس میں سے نیچے آ جاتے ہیں, آدھے جو ہے وہ چڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا ایک بندہ ہوتا ہے وہ مسکرا کر انگوٹھے کا اشارہ کرتا ہے یعنی کامیابی کا اوکے کا اشارہ کرتا ہے تو پھر چڑھنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب چڑھتے چڑھتے جب آدھے پہاڑ تک سب پہنچ جاتے ہیں پھر لیڈیز اور وہ جو مرد نیچے آئے تھے نا وہ سارے مل کے آواز دیتے ہیں ارے بھائی مر جاؤ گے نیچے آ جاؤ چھوڑو. آدھے پہاڑ تک پہنچ جاتے ہیں اس میں سے بھی پھر آدھے لوگ نیچے آ جاتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. کچھ رہ جاتے ہیں اور وہ جو ایک شخص ہوتا ہے نا وہ وہی انگوٹھے کا اوکے کا اشارہ کرتا اور اسمائل دیتا اور پھر چڑھنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب جب منزل قریب ہوتی ہے نا, جی منزل جب بھی قریب ہوتی ہے نا اس وقت بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں. اس وقت اگر پریشانیاں آپ جھیل گئے تو پھر کیا نام ہے آپ آگے بڑھ جاؤ گے. اب جب چوٹی قریب ہوتی ہے پھر سارے لوگ جو نیچے ہوتے ہیں سب چلاتے ہیں ارے بھائی چھوڑو رہنے تو نہیں چاہیے پیسے گر جاؤ گے مر جاؤ گے واپس آؤ. سارے لوگ واپس اتر کر نیچے آ جاتے ہیں. وہ جو ایک بندہ ہوتا ہے نا آصف بھائی وہ مسکراتا اور اوکے کا سائن کرتا اور آگے چڑھنا شروع کرتا. جب وہ چوٹی پر پہنچ جاتا ہے نا تو پھر ہیلی کاپٹر منگوایا جاتا ہے اس کو وہاں سے اتارا جاتا ہے. جب اس کو نیچے اتارا جاتا ہے تو وہی لوگ جو اس کو روک رہے تھے جو اس کو چیخ رہے تھے جو اس کو واپس بلا رہے تھے جو ڈی موٹیویٹ کر رہے تھے وہی اس کو کندھے پر اٹھا لیتے اور اس کو کامیابی کے لیے شاباشی دیتے ہیں کندھے پر اٹھا. رپورٹر آ جاتے ہیں ٹی وی والے آ جاتے ہیں. ایک لڑکی جو ہے رپورٹر ہوتی ہے وہ آتی ہے پوچھتی ہے اس سے بولتی ہے سر سارے لوگ آپ کے خلاف تھے سب آپ کو کہہ رہے تھے نیچے آ جاؤ نیچے آ جاؤ. ایسی کیا موٹیویشن چیز تھی جو آپ کسی کی سن ہی نہیں رہے تھے آپ بس مسکراتے تھے اور ایسے اوکے کا اشارہ کرتے تھے اور آپ آگے چلنا شروع کرتے تھے. صحیح بات. تو آصف بھائی وہ شخص پتا ہے کیا کرتا ہے وہ اپنے کانوں کی طرف اشارہ کر کے منع کرتا ہے. صحیح. اپنے منہ کی طرف اشارہ کر کے منع کرتا ہے. صحیح. بولتا ہے نہ میں سن سکتا ہوں نہ میں بول سکتا. واہ کیا بات ہے. کیا بات. نہ میں سن سکتا ہوں نہ میں بول سکتا ہوں. نہ میں بول سکتا ہوں. صحیح بات ہے. صحیح. وہ لڑکی جو اینکر ہوتی ہے مسکراتی ہے بولتی اسی وجہ سے میں مسکراتا تھا اور اوکے کا اشارہ کرتا تھا. صحیح. اسٹوری سے کیا سبق ملا سکتا ہے. بالکل. اسٹوری سے سبق یہ ملا کہ جب آپ کامیابی کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں نا تو جو آپ کے اپنے ہوتے ہیں نا وہ بھی کبھی کبھی ڈی موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. آپ بولتے ہیں یار چلو نہیں ہوگا نہیں ہوگا ان کی نہیں سننا چاہیے. صحیح بات. جب آپ منزل کی تلاش کر لو تو اس بندے کی طرح آپ کو گونگا اور بہرا بن جانا. بالکل صحیح بات. گونگے بھی بن جاؤ بہرے بھی بن جاؤ جب منزل پر چلنا شروع کر دو تو آپ کو گونگا بہرا بن کر صرف آپ کی نظر منزل کی طرف ہونی چاہیے اور کامیابی کی طرف ہونا چاہیے. آپ کامیاب ہو جاؤ گے تو وہی لوگ جو آپ کے خلاف ہیں نا وہی آپ کو کندھے پر اٹھا لیں گے. بالکل صحیح. وہی آپ کو شاباشی دیں گے. بالکل. وہی آپ کو جو ہے نا وہ سلیوٹ کریں گے. حقیقت. تو جب اگر کامیاب ہونا ہے تو ساری نظر توجہ منزل کی طرف ہو اور گونگے اور بہرے بن جانا ہے اور کامیاب کی طرف پھر بڑھتے رہنا پھر پیچھے مڑ کے نہیں دے. بالکل جناب. آج کا یہ پروگرام جو کہ مستقبل کی فکر کے حوالے سے تھا جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ بہت سہل حاصل گفتگو رہی ہے بہت تفصیل سے ہم نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں جو بہت اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ ایک تو آپ کی ڈائریکشن صحیح ہونی چاہیے اللہ پہ بھروسہ ہونا چاہیے اور آپ کی محنت ہونی چاہیے. اگر آپ یہ تین کام کر لیں گے تو یقین طور پر کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی اس بات پہ آپ یقین رکھیے گا. لیکن شارٹ کٹ کبھی بھی نہیں لیجیے گا ایسا شارٹ کٹ جس سے آپ کو بھی نقصان ہو اور آپ کے ساتھ آپ کی فیملی کو بھی نقصان ہو. تو اس بات پر آپ نے اپنے آپ کو ذہن میں رکھنا ہے کہ شارٹ کٹ نہیں لینا ہے صحیح ڈائریکشن ہونی چاہیے اللہ پہ بھروسہ ہونا چاہیے اور آپ کی پوری محنت ہونی چاہیے. مجھے اور نجم خان کو اجازت دیجیے
अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने आसपास में रहने वालों का बहुत सारा ख्याल रखिए, ख़ास तौर पर सफ़ेद पोश लोगों का ख़ास ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।